आऊदु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, एक दिन फिरौन ने अपने महल के अंदर चैन की नींद सो रहा था कि एकदम घबरा कर उठ गया। फिरौन ने एक दर्दनाक ख्वाब देखा जिस ख्वाब ने इसकी नींद को उड़ा कर रख दिया। इस हैबतनाक ख्वाब को देखने के बाद फिरौन ने अपने दरबार के अंदर तमाम नजूमियों को इकट्ठा किया और अपने ख्वाब की ताबीर मालूम करने का कहा। फिरौन ने नजूमियों को बताया कि इसने ये ख्वाब देखा है कि बैतुल मुकद्दस से एक आग ज़ाहिर हुई है जिसने तमाम कुफ्तियों को जला कर रख दिया है, जबकि बनी इसराइल के मुसलमानों को कुछ भी ना कहा। चुनांचे इस वक्त तमाम नजूमियों ने अपने इल्म का इस्तेमाल किया और इस ख्वाब की ताबीर निकाली और नजूमियों ने फिरौन को बताया कि बनी इसराइल में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी सल्तनत को तबाह व बर्बाद कर देगा। अपने ख्वाब की ताबीर को सुनकर अपनी सल्तनत के छिन जाने के खौफ से फिरौन ने कुफ्तियों को यह हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल के हर घर की निगरानी की जाए और जिस घर में भी बच्चा पैदा हो इसको कत्ल कर दिया जाए और बनी इसराइल के मर्दों को रोक दिया जाए कि वो अपनी औरतों के करीब बिल्कुल भी ना जाएं। चुनांचे इस तरह फिरौन का हुक्म पाते ही बनी इसराइल के हर घर की निगरानी होने लगी और बनी इसराइल के मुसलमानों के घर में जो भी बच्चा पैदा होता इसको कत्ल कर दिया जाता। अल्लाह तबारक व तआला ने तकदीर में जो कुछ लिखा था वो होकर ही रहना था। इसी कत्लो गारत के दौरान अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से 2 बच्चे ऐसे पैदा हुए जो इस कत्लो गारत से बच गए। और अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत ये कि एक बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पाने लगा और दूसरा बच्चा जिसको इसकी माँ ने कत्ल के डर से एक दूर पहाड़ के अंदर छोड़ दिया था, इसकी परवरिश के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगाई। चुनांचे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रोज़ इस बच्चे के पास आते और इसके मुंह में अपनी उंगली दाखिल करते। इस उंगली की वजह से इस बच्चे को खुराक और दूध मिलता, जिसकी वजह से इस बच्चे की नशोनुमा होने लगी। चुनांचे वक्त इसी तरह गुजरता गया और दोनों बच्चे जवान हो गए। इत्तफाक से दोनों बच्चों का नाम मूसा था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत ये कि जो बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पा रहा था वो बड़ा होकर अल्लाह का मुकर्रब नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बने और जिस बच्चे की परवरिश अल्लाह के सबसे मुकर्रब फरिश्ते ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की थी वो बड़ा होकर बदबख्त सामरी जादूगर बना। दोस्तों, इधर जब फिरौन का ज़ुल्म व सितम हद से बढ़ने लगा तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये हुक्म जारी किया कि वो अपनी कौम को लेकर मिस्र से रवाना हो जाएं और अल्लाह तबारक व तआला फिरौन पर दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म की तकमील करते हुए अपनी कौम को लेकर मिस्र से रवाना हो गए। चुनांचे जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बाकी तमाम मुसलमान दरियाए नील के करीब पहुँचे तो उधर फिरौन को ये खबर मिली कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इसकी कौम मिस्र को छोड़कर जा रहे हैं। ये खबर सुनते ही फिरौन ने अपने लश्कर को तैयार किया और अपने लश्कर को ये हुक्म दिया कि बनी इसराइल के तमाम मुसलमानों को और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह कत्ल कर दिया जाए। फिरौन का लश्कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर का ताक़ुब करते हुए इनके पीछे चल पड़ा। उधर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के तमाम मुसलमान दरियाए नील के किनारे पहुँच गए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की और दरियाए नील के अंदर से रास्ता तलब किया। चुनांचे इस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हुक्म इरशाद फरमाया कि अपने असा मुबारक को दरियाए नील के किनारे पर मारो। इस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने असा मुबारक को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दरियाए नील के किनारे पर मारा तो इस वक्त दरियाए नील 2 हिस्सों में तकसीम हो गया और दरियाए नील के अंदर से एक वसी रास्ता बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और तमाम बनी इसराइल के मुसलमान इस रास्ते को अबूर करते हुए बड़ी आसानी के साथ दूसरी तरफ चले गए। उधर फिरौन का लश्कर जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर का ताक़ुब कर रहा था वो भी इसी रास्ते से जब फिरौन का लश्कर दरियाए नील के बिल्कुल दरमियान में दाखिल हुआ तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने दरियाए नील को मिल जाने का हुक्म दिया तो दरियाए नील अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आपस में मिल गया। इस तरह फिरौन और इसका तमाम लश्कर और तमाम कुफ्ती दरियाए नील के अंदर गर्क होकर हलाक हो गए और इस तरह फिरौन को हलाक करके अल्लाह ने दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया। चुनांचे फिरौन की हलाकत के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और तमाम बनी इसराइल के मुसलमान एक दूसरे मुकाम पर ठहर गए। कुछ अरसे बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया कि वो अपनी कौम को लेकर दोबारा मिस्र में वापस चले जाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का ये हुक्म पाते ही अपनी कौम को लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गए। अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल के मुसलमानों पर यह फजल किया कि फिरौन के तमाम तर महलात और तमाम तर खजाने बनी इसराइल के मुसलमानों के सुपुर्द कर दिए। इसी दौरान अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात देने का भी वादा किया था। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये हुक्म इरशाद फरमाया कि वो 40 दिन तक रोज़े रखें तो अल्लाह तबारक व तआला इन्हें एक किताब अनायत फरमाएंगे।
جس کتاب کے اندر اس قوم کے تمام شرعی اصول ہوں گے، جس کے اوپر عمل کر کے یہ قوم اپنی زندگی گزارے گی، اور جس کتاب کے اندر اس قوم کی شریعت ہوگی۔ چنانچہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو قوم بنی اسرائیل پر خلیفہ مقرر کیا، اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پورا کرنے کے لیے کوہ طور پہاڑ پر چلے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور روزے رکھنے لگے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دن میں روزہ رکھتے اور رات میں اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے۔ اسی طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے گئے تو ادھر سامری جادوگر کو فساد پھیلانے کا موقع مل گیا، اور موسیٰ سامری نے بنی اسرائیل کے تمام مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا۔ سامری جادوگر نے بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے پاس جتنا بھی سونا تھا وہ تمام سونا اکٹھا کیا اور آگ کے اندر داخل کر دیا۔ اس طرح وہ تمام سونا دیکھتے ہی دیکھتے ایک بچڑے کی صورت اختیار کر گیا۔ سامری جادوگر یہ منظر دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس نے اس بچڑے کو اٹھایا اور ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا، اور سامری جادوگر نے اس بچڑے کے منہ میں وہ مٹی پھونکی سامری جادوگر نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے سے اٹھائی تھی۔ اس طرح جب سامری جادوگر نے اس مٹی کو بچڑے کے منہ پر پھونکا تو وہ بولنے لگا اور اس میں جان آ گئی۔ بنی اسرائیل کے مسلمان یہ منظر دیکھ کر حیران ہو گئے اور اس بچڑے کو اپنا خدا سمجھنے لگے۔ اس وقت سامری جادوگر نے معاذ اللہ بنی اسرائیل کے مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا، اور بنی اسرائیل کے مسلمانوں سے یہ کہنے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس خدا کی تلاش میں گئے ہیں وہ خدا تو ہمارے پاس ہے، اور معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر ہلاک ہو گئے ہیں۔ سامری جادوگر نے تمام بنی اسرائیل کے مسلمانوں کو اس بچڑے کے سامنے جمع کیا اور اس بچڑے کی پوجا کرنے لگا، اور اس بچڑے سے پوچھا کہ بتا تو کون ہے؟ بچڑے کے اندر سے آواز آئی میں بنی اسرائیل اور موسیٰ کا خدا ہوں۔ چنانچہ یہ منظر دیکھ کر 12,000 بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے علاوہ باقی تمام قوم اس بت پرست اور شرک کے اندر مبتلا ہو گئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو چھوڑ کر اس بچڑے کی پوجا کرنے لگی اور اس کی عبادت کرنے لگی۔ چنانچہ حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی قوم کو جب اس شرک کے اندر مبتلا دیکھا تو حضرت ہارون علیہ السلام نے اپنی قوم کو اس شرک سے منع کیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، تم اللہ کو چھوڑ کر اس بچڑے کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ اس وقت اس بدبخت قوم نے جو کہ شرک کے اندر مبتلا ہو چکی تھی، انہوں نے حضرت ہارون علیہ السلام کو قتل کرنے کا ارادہ کیا اور ان کو قتل کرنے کی دھمکی دی۔ حضرت ہارون علیہ السلام اس وقت اس دھمکی کی وجہ سے خاموش ہو گئے۔ چنانچہ ادھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہم کلام ہو کر اور تورات لے کر واپس آئے تو اپنی قوم کو اس شرک کے اندر مبتلا دیکھا۔ آپ نے دیکھا کہ آپ کی قوم اس بچڑے کی پوجا کر رہی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام جلال میں آ گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غضبناک ہو کر اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بالوں اور داڑھی مبارک سے پکڑا اور آپ کو جھنجھوڑنے لگے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام سے پوچھنے لگے کہ آپ نے اس قوم کو بت پرستی سے کیوں نہ روکا، اور یہ قوم بت پرستی کے اندر کس وجہ سے مبتلا ہو گئی، جبکہ میں آپ کو اس قوم پر خلیفہ مقرر کر کے گیا تھا۔ تو اس وقت حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ اے میرے بھائی، میں نے اس قوم کو بہت روکا، قریب تھا کہ یہ قوم مجھے قتل کر دیتی۔ چنانچہ اس وقت حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سارا ماجرا سنایا اور اس ماجرے کا ذمہ دار موسیٰ سامری کو ٹھہرایا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ آپ کی ساری قوم موسیٰ سامری کی وجہ سے اس شرک کے اندر مبتلا ہوئی ہے، اور یہ تمام لوگ سامری جادوگر کی وجہ سے اس بچڑے کی پوجا کرنے لگے ہیں۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سامری جادوگر سے پوچھا کہ تم نے یہ شرک کیوں کیا؟ تو اس وقت سامری جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ میں نے یہ شرک اپنے نفس کے ابھارنے کی وجہ سے کیا ہے، اور یہ بچڑا ہی ہمارا رب ہے، ہم اسی کی پوجا کریں گے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غضبناک ہو کر موسیٰ سامری کے لیے دردناک بد دعا کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ سامری کو ایک ایسی دردناک بیماری کے اندر مبتلا کر دیا کہ وہ ساری زندگی لوگوں سے یہی کہتا رہا کہ میرے قریب مت آنا اور مجھے ہاتھ مت لگانا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سامری جادوگر کو ایک ایسے دردناک بیماری کے اندر مبتلا کیا کہ کوئی بھی شخص اگر اس کو ہاتھ لگا دیتا تو وہ سخت بخار کے اندر مبتلا ہو جاتا۔ اسی طرح سامری جادوگر ساری زندگی جنگلات کے اندر بھٹکتا رہا اور اسی موذی بیماری کے اندر تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گیا۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچڑے کو توڑ پھوڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جس بچڑے کو سامری جادوگر نے بنایا تھا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی اور بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے اس گناہ کی معافی طلب کی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اس گناہ کی معافی ایک ہی صورت میں ہو سکتی ہے کہ تمام بنی اسرائیل کے وہ لوگ جو اس شرک کے اندر مبتلا تھے وہ اپنے عزیز و اقارب کو، اپنے قریبی رشتہ داروں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کریں۔
चुनाचे इस तरह बनी इसराइल के वो तमाम लोग जो इस शिरक के अंदर मुब्तला थे, उन्होंने अपने हाथों से अपने आप को कत्ल कर दिया और अपने अजीज़ व अकारब को भी अपने हाथों से कत्ल किया। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस बदबख्त सामरी जादूगर को हलाक किया और इस शिरक के अंदर मुब्तला कौम को भी दर्दनाक सज़ा दी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें शिरक जैसी गलाज़त से महफूज फरमाए और अल्लाह ताला की वहदानियत पर यकीन रखने की तौफीक अता फरमाए।